अस्सलाम वालेकुम। मुझे उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आप जानते हैं, कल एक बहुत बड़ा ट्रेजिक इंसिडेंट हुआ है कराची में कि पीए का एक एयरक्राफ्ट जो है वो वहाँ पे लैंड करने से कोई चंद मिनट्स पहले क्रैश होके एक आबादी वाले इलाके में गिरा है। और उसके ऊपर जितने लोग सवार थे उसमें 2 लोग जो खुशकिस्मत है जिनकी जान बच सकी है, बाकी सारे शहीद हो गए हैं। और इसके साथ साथ जो नीचे कोई मकानात थे उनमें भी कुछ लोग जो हैं वो जख्मी भी हुए हैं। और अभी कुछ अंदाज़ा नहीं है कि वहाँ पे कितना नुकसान हुआ है, लेकिन इसके साथ साथ जो मकानात हैं वो भी तबाह हो गए हैं। काफ़ी 4-5 तो सुना है कि तबाह हो गए हैं बिल्कुल, बाकी को नुकसान हुआ है। तो ये एक बहुत बड़ा एक ट्रेजिक आप कह लें कि एक एक्सीडेंट हुआ है जो कि रमज़ान के आखिरी अशरे के अंदर, जबकि लोग जो थे जो वहाँ पे ज़्यादातर जो उसमें मुसाफिर थे जो सफ़र कर रहे थे वो अपने घरों को वापस जा रहे थे ईद मनाने के लिए, अपने प्यारों के साथ मिलने के लिए और उनके साथ ईद की खुशियाँ बांटने के लिए जा रहे थे। लेकिन अब कुछ नहीं कह सकते, ये देखिए सारे अल्लाह के फैसले, ये डिवाइन डिसीजन, ये वो डिसीजन है जो हमारे बस में नहीं है, हमारे इख्तियार में नहीं है। और आप देख लीजिए कि आनन फानन जब वहाँ से वो चले, अब उस पे जो भी बातें होती रहे टेक्निकल शेक्निकल जो भी वट एवर इज, लेकिन आप देखिए कि जहाज ने ट्रैवल तो किया ना, लाहौर से लेके कराची तक गया है, 1.5-2 घंटे उससे ट्रैवल किया है, तो कामयाबी से पहुंच गया वहाँ पे। तो ऐसा उसमें कोई ऐसी प्रॉब्लम तो नहीं लग रही उस वक्त तक, जब तक कि वहाँ पहुंचा नहीं है वो और ये वाकया नहीं पेश आया। तो ये सारे मेरा ख्याल है कि डिसीजन है, अल्लाह के डिसीजन है। ठीक है, नीचे एहतियातें करनी पड़ती हैं, टेक्निकल जो लोग हैं वो उसकी देखभाल कर देंगे और इंक्वायरी भी कंडक्ट हो रही है, उसमें मजीद चीज़ें निकलेगी। लेकिन जो जाने गई हैं उसका बड़ा दुख हुआ है। लेकिन मैं वही चीज़ जो पहले भी हम कई प्रोग्राम्स में डिस्कस करते रहते हैं कि ये वो चीज़ है जिसके बारे में कुरान पाक भी कहता है, अहादीस भी कहती है, नबी पाक की ज़िंदगी भी बताती है, और उलमा कराम खतीब जितने भी हमारे लोग हैं वो इसकी तरफ निशानदेही करते रहते हैं कि ये दुनिया आर्जी है और हमें तैयार रहना चाहिए, किसी वक्त हमारी आंख इधर बंद होगी और दूसरी दुनिया में आंख खुल जाएगी। ये इतना ही प्रोसेस है और हम दूसरी दुनिया में चले जाएंगे। और जो हम यहाँ पे करेंगे, अच्छा करेंगे तो उसका सिला वहां जाके अच्छा मिलेगा, अगर बुरा करें करके जाएंगे तो वहां पे सिला उसका उस हिसाब से मिलेगा। और इसके साथ अगर माफ़ी मांगते रहे अल्लाह से हर वक्त, और उन लोगों से माफ़ी मांगते रहे जिनके साथ हमारे से ज्यादतियाँ हो जाती हैं जाने अनजाने, तो बड़ा क्लियर मैसेज है ये, अगर इस पे बड़ा गौर किया जाए। अब हम लोगों ने खबरें सुनी, परेशान हुए, गमजदा हुए, आपदीदा भी हुए, लेकिन अब 2-4 दिन बाद लोग फिर भूल जाएंगे और फिर अपना उसी डगर में लग जाएंगे। ये बिल्कुल उसी तरह के जैसे किसी जनाजे में लोग शरीक होते हैं और वह कब्रिस्तान में जाते हैं और वहां पे जब कब्रिस्तान में दफन किया जा रहा होता है किसी जो डिसीज आदमी है, तो उस वक्त तक हमारे ऊपर एक खास कैफियत तारी होती है। लेकिन उसके बाद जब वहां से हम रुखसत हो जाते हैं तो अपने दुनियावी जो अमूर हैं, दुनियावी मामलात हैं, उसमें दोबारा उसी तरह इन्वॉल्व हो जाते हैं और सब कुछ भूल भा जाते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा मेरा ख्याल है कि दिल्ली में हमारे साथ, तो ये इशारे हैं जो इशारे होते रहते हैं। आप देख लें कि एक कोरोना वायरस चल रहा है जिसने लाखों दुनिया जो है उसको आप कह लें कि उस मौत के घाट उतार दिया। एक ऐसी चीज, एक ऐसा वायरस जो नजर भी नहीं आता, इतनी वो बारीक चीज है, इतनी इतनी कमजोर सी चीज लगती है वो, लेकिन कितने ताकतवर सुपर पावर मुल्क जो है उनको उसने शिकस्त दे दी है और वहां पे वो काबू नहीं कर सके अभी तक, उसकी ना तो वैक्सीन निकल सकी ना इलाज निकल सका। तो ये सारे इशारात है, रोज हमारे साथ होता रहता है। कभी कभी रोड पे एक्सीडेंट हो जाता है, कभी, तो मेरा ख्याल है कि हमें इससे सबक सीखना चाहिए, हमें इसकी तैयारी करनी चाहिए। अब देखे ना, जैसे कि मुसाफिर होता है, वो जब उसने सफर करना होता है तो उसकी पूरी तैयारी करता है, वो अपनी पूरी किट अपनी रखता है। अगर उसने टूथपेस्ट रखना है क्योंकि उसको पता चंद दिन के लिए मैं जा रहा हूँ, शेविंग किट रखेगा, फिर उसके बाद कपड़े रखेगा, फिर आराम करने के लिए दूसरे जो सोने वाले कपड़े अलग रखेगा, फिर वहां पे अगर कोई फंक्शन है तो वहां उसके लिए वो सूट या अच्छे ड्रेस भी रखेगा, फिर साथ कुछ मेडिसिन रखेगा कि अगर वहां पे छोटी मोटी आम सर दर्द हो जाती है या छोटा मोटा स्टोमक खराब हो जाता है उसके लिए दवाइयां आमतौर पर लोग रख लेते हैं। तो इस तरह हर तरह की तैयारी करके जाता है। और मुझे याद पड़ता है कि एक जमाना था जब मैं काफी ट्रैवल करता था, तो मेरा एक बैग तैयार ही होता था, बल्कि आप समझे कि मेरा बैग गाड़ी के अंदर होता था, डिग्गी के अंदर होता था, एक बैग जिसके अंदर सारी वो जरूरियात की चीजें और 2 के जोड़े,
ٹھیک ہے، کیونکہ شارٹ وزٹس ہوتے تھے میرے، تو اس میں 2 دن کے لیے یا 3 دن کا وہ اس کے اندر وہ ارینجمنٹ ہوتا تھا، تو تیار میں نے رکھا تھا اور آلموسٹ ڈگی کے اندر ہی ہوتا تھا گاڑی. تو اسی طرح ہمیں بھی تیار رہنا چاہیے نا. سفر کرنا ہے، یہ وہ سفر ہے جہاں سے واپسی نہیں ہے، یہ وہ سفر ہے جہاں سے واپس آ کے ہم اپنے آپ کو اصلاح نہیں کر سکتے. ونس چلے گئے ختم، ادھر آ کے بند، ہمارا کتابچہ بند، ہمارا حساب کتاب بند. اب ہم جو ہیں ہمارا کھیل ختم ہو گیا، اب ہماری کوئی چیز ہمارے کام نہیں آئے گی، کیونکہ اب ہم یہاں پہ نہ تو کوئی عمل کر سکتے ہیں، نہ اچھا عمل کر سکتے ہیں، نہ برا عمل کر سکتے ہیں، کیونکہ ہم تو اب اپنے چہرے سے مکھی نہیں اڑا سکتے نا. تو اس لحاظ سے میں 2-3 نصیحتیں کروں گا، خود بھی میں کوشش کرتا ہوں اس پہ عمل کروں. کہ ایک تو یہ کہ جب رات کو سونے لگے تو اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے. ٹھیک ہے، اگر کسی کو تنگ کیا، پریشان کیا، تو اگر وہ بھی ایکسیس میں ہے تو اس سے بھی معافی مانگے، اور معاف کر کے بھی سوئے. اگر کسی نے آپ کے ساتھ زیادتی کی تو اس کا بہتر طریقہ یہ ہوتا ہے کہ یا اللہ میں نے سب کو معاف کیا، آپ مجھے معاف کر. تو یہ دعا کر کے، اور ایک روٹین ہے کہ میں آیت الکرسی پڑھتا ہوں، تو آیت الکرسی پڑھ کے آپ رات کو سویا کریں، اور جب صبح اٹھیں نئی زندگی ملے تو اللہ تعالیٰ سے پھر اللہ کا شکر تھا، الحمدللہ کہیں. ٹھیک ہے، کہ اللہ کا شکر کہ اس نے پھر ہمیں زندہ کر دیا. تو یہ ایک روٹین بنا لیں گے تو آپ کے یہ جو درمیان میں پیریڈ ہے نا، صبح سے لے کر رات سونے تک، یہ سیلف اکاؤنٹیبلٹی کا احساس پیدا ہونا شروع ہو جائے گا. اور میں آپ کو بتاؤں کہ ہمیں یہاں پہ زندہ رہنے کے لیے صرف 2 جوڑے چاہیے. ٹھیک ہے، سادہ سی خوراک چاہیے، 2 وقت کا کھانا ہوتا ہے، تیسرا بھی ہم نے بنا لیا ہے، لنچ بنا لیا ہے، تو یہ 3 کھانے چلے لگا لیں. وہ آپ تھوڑے سے پیسوں سے بھی کھا سکتے ہیں، آپ اس پہ بہت سارے پیسے بھی خرچ کر سکتے ہیں. تو میانہ روی رکھیں، اور پیسے میں سے صدقات دیں. میں آپ کو بتا دوں صدقہ کام آئے گا، صدقات کام آئیں گے. علماء کرام کا بھی اس کے اوپر بڑا کنسنسس ہے کہ ایک وہ چیز ایسی ہے کہ جو صدقات ہیں، جو کہ وہاں پہ بڑا جس کی شدت سے جس کا احساس ہوگا، اور مرنے والا یہ کہے گا کہ کاش مجھے تھوڑا ٹائم ملے تو میں واپس جاؤں اور وہاں جا کے میں کچھ صدقہ کروں، کتنا اس کا صلہ اور اجر ہوگا. اور جو ہمارے مرحومین، ہمارے والدین اگر دنیا سے جا چکے ہیں، تو بہن بھائی جا چکے ہیں، تو کوئی اور قریبی دوست جا چکا ہے، تو اگر اس کے بھی اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو اس کے نام کا بھی صدقہ کر دیں. کسی کو 2 روپے، 4 روپے، 10 روپے دے دیں، آپ دیکھیے گا اس کی منازل وہاں پہ بہتر ہو جائیں گے. ٹھیک ہے نا. تو یہ ایک جو کل کا واقعہ ہوا، اس میں بڑا صدمہ ہوا. اللہ تعالیٰ جو ہے جو مرحومین ہیں ان کو اپنی جوار رحمت میں جگہ دے، ان کو ان کے مقامات جو ہیں بلند کرے، ان کی جو اگلا سفر ہے اس کی میں آسانیاں پیدا کرے. اور جو 2 خوش قسمت بچ گئے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ نے ایک موقع دیا ہے، اور وہ میرا خیال ہے، امید ہے پہلے بھی سچے مسلمان تھے، سچے مسلمان ہیں، تو مزید میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر وہ آپ کی ان کی جو باقی کی زندگی ہے یہ بونس مل گیا ان کو ایک طرح سے. وہ جو زندگی بونس کے طور پر ملی ہے دوبارہ، جس میں بالکل کوئی امید نہیں تھی، اس کو پھر وہ ایک ایک دن، ایک ایک لمحہ جو ہے وہ انسانوں کی فلاح، انسانوں کی بہتری، ارد گرد کے لوگوں کو جو ہے ان کی مشکلات دور کرنا، اور اللہ کو راضی رکھ کرنا، اور اس کی عبادات کرنا، اس پہ صرف کرنا. تو ہم جو ہیں ہمیں بھی موقع ملا ہے، مطلب میں بھی اس جہاز میں ہو سکتا تھا، کوئی اور بھی ہو سکتا تھا، آپ بھی ہو سکتے تھے. تو ہمیں بھی روز اپرچونٹی ملتی ہے. ہم روڈ پہ نکلتے ہیں، گاڑی میں ہوتے ہیں، روز ایکسیڈنٹ ہو سکتا ہے، روز ہمیں اپرچونٹی ملتی ہے. ٹھیک ہے، تو اس لیے ہمیں بھی ہر وقت تیار رہنا چاہیے، اور زیادہ رہے اپنے سفر کی تیاری رکھے. بس سمپل میں جو کہنا چاہ رہا ہوں. اور اپنے عزیز و اقارب سے شروع کر دیں، کوئی ناراض ہے اس کو منا لیں، جو غلط فہمی کا شکار اس کی غلط فہمی دور کر دیں، کسی نے زیادتی کی اس کو معاف کر دیں، اور اس کو سمجھائیں، اس کے ساتھ کونسلنگ کریں. اور اپنے جو اگر آپ کے پیرنٹس موجود ہیں ان کی خدمت کریں، ان سے دعائیں لیں. آپ کے بہن بھائی ہیں، اگر کوئی کمزور ہے اس میں سے فائنینشیلی اس کی مدد کریں، ہیلپ کریں. اور اگر آپ کے محلے میں کوئی کمزور ہے یا کسی کو مدد کی ضرورت ہے اس کی مدد کریں. یہی وہ سارا سامان ہے جس کو ہم نے لے کے جانا ہے. اور پھر ظاہر بات ہے کہ اللہ کی عبادت، 5 وقت نماز ہے، زکوٰۃ دیں، حج کی اگر استطاعت ہے تو حج کرے ضرور. تو یہ بھی چیزیں کریں. اور یہی وہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ایسٹس ہیں جو ہمارے ساتھ جانے اور انہیں وہاں پہ ہمارے کام آنا ہے. اور میں یہی بات آپ سے کرنا چاہ رہا تھا. بہت شکریہ. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے اور اپنا خیال رکھیے، اور آپ کو ایڈوانس عید مبارک. السلام علیکم.